फातिमा। अज़ादारो हुसैन जा रहे हैं, हमारा मेहमान हमसे रुखसत हो रहा है। ऐ ज़मीने करबला के रहने वालों अलविदा। अज़ादारो आज तो करबला का अंदाज ही बदला हुआ है। जाफर जिनकी फौज एक तरफ, मलाइका एक तरफ, अम्बिया की सफ एक तरफ, लश्कर आदम में घिरे हुए हुसैन अकेली हैं। कभी सुलेमान आगे बढ़े, हुसैन फौज लाया हूँ, कहा सुलेमान फौज उसके लिए लाओ जो लड़ना चाहे। मलाइका आगे बढ़े, कहा रसूल के नवा से इजाज़त दो, कहा फरिश्तों की बात की इजाज़त, अब हमें इस दुनिया में नहीं रहता। एक मर्तबा रोता हुआ जाफर जिन आगे बढ़ा, कहा फातिमा के जानी क्या खानदान बनी हाशिम के जवानों को साथ नहीं लाए थे? कहा मौला कासिम कहाँ हैं? हुसैन कहते हैं लाशा पामाल हो गया। जाफर कहता अली अकबर कहाँ है? कहते सीने पे बर्छी खाई है। हुसैन कहा हुसैन अब्बास कहाँ है? सरो सीना पीट कर कहते हैं शाने कटाए दरिया पे सो गए। कहा मौला इजाजत तो लश्कर लाया हूँ, एक एक का बदला लूं। कहा खबरदार जाफर, अली अकबर और अब्बास के बाद अब मुझे नहीं जीना है। हुसैन कहते जाफर तू जा। जाफर चला, हुसैन अंबिया की तरफ मुड़े, कहा सुलेमान जाओ, यहिया जाओ, याकूब जाओ। एक मर्तबा जाफर फिर वापस आया। हुसैन ने कहा देखा, कहा जाफर तुम गए नहीं? कहा मौला एक बात बता दो, ऐसे आलम में बुलाया जाता है और आप कह रहे हो कि वापस जाओ। अरे हुसैन ने कहा जाफर जल्दी करो, अरे मेरी माँ बाल खोले हुए आ रही है। अज़ादारो हुसैन खैमे में आए, आवाज याओ ज़ैनब उम्मे कुलसूम, तुम पे हुसैन का सलाम। सकीना दौड़ी, ज़ैनब आई, कहा भैया आओ। बहन ने भाई के कहा एक रुख से अली मुर्तज़ा मालूम हो रहे हो और तुम मरने जा रहे हो। खैमे का पर्दा गिर गया। भाई बहन में क्या बात हुई मगर मुझे नहीं मालूम। अब जो हुसैन और ज़ैनब निकले तो ज़ैनब आगे आगे, हुसैन पीछे पीछे। कहा ज़ैनब मेरे साथ बीमार के खैमे में चलो। ज़ैनब घबरा, ज़ैनब ने कहा घबरा के, कहा भैया कई बार तो सज्जाद के पास जा चुके हैं, इस वक्त मुझे लेके क्यों जा रहे हैं? कहा ज़ैनब सुन की बात और थी, इस वक्त की बात और है। अरे सर से पैर तक मैं जख्मी हो, असगर का खून मेरे चेहरे पर है। जवान बेटा बाप को देखेगा लिपट जाएगा। अरे कोई तो हो जो बाप से बेटे को जुदा करे। ज़ैनब एक बार सज्जाद के पास गई, कहा बेटा सज्जाद आंखें खोलो, बेटा तेरे बाबा तुझसे आखिरी रुखसत के लिए आए हैं। सज्जाद की निगाह बाप के चेहरे पे पड़ी, कहा बाबा आप इतने जख्मी हो गए, आपका चेहरा खून से रंगीन है। मेरे चचा अब्बास कहाँ हैं? मेरे चचा हबीब कहाँ गए? अकबर कहाँ गए? मेरा भैया कासिम कहाँ है? फरमाया बेटा सब शहीद हो गए। तड़प के सज्जाद कहते हैं बाबा असगर कहाँ है? हुसैन फरमाते हैं असगर को पानी पिलाने ले गया था मगर पानी तो न मिला, हुरमुला का तीर जरूर मिला। हुसैन ने कहा बेटा मेरे बाद तुम ही बीवी और बच्चों को संभालना। ज़ैनुल आबिदीन जब कैद से रिहाई मिले, हमारे शियों को हमारा सलाम कहना। बेटे से रुखसत होके चले। लैला आगे बढ़ी, आका खुदा हाफिज। रबाब की खाली गोद को देखा, असगर याद आए रो के आंसू पोछे। उम्मे फरवा को देखा, झुक के सलाम किया। कासिम याद आए रो के आंसू पोछे। बेवा अब्बास को देखा, वफादार भाई याद आए। ज़ैनब को देखा, कहा दिल संभालो हम जा रहे हैं। अज़ादारो यहाँ पे मजलिस रोक के एक बात कहना चाहता हूँ कि करबला के मैदान में असर के वक्त दो सबसे ज्यादा थके थे। पहला तो मेरा मौला हुसैन जो सबसे आखिर में शहीद हुआ है, और दूसरा मेरे मौला का जुलजना, अरे जिस पर हुसैन सुबह से अर्श तक बैठ कर हर आवाज देने वाले शहीद के पास गए हैं। मौला आप के कलेजों को ताकत दे, अरे बीबी सैयदा आपके दिलों को हिम्मत दे। बीवियों से कहा अपनी अपनी चादरें मजबूती से संभाल लो, हम जा रहे हैं और लश्कर यजीद खैमों की तरफ आ रहा है। ये कह के तेरे खैमा पर आए। हुसैन जब के चले बादे दोपहर रन को, अरे कोई न था जो संभाले रकाबो तौसन को। अरे सकीना झाड़ रही थी हवा के दामन को, हुसैन झुक के खड़े थे झुकाए गर्दन को। नाच रहा था कोई शाह करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। अज़ादारो बहन ने भाई को सवार किया। हुसैन ने जुलजना को आगे बढ़ाना चाहा मगर वो आगे न बढ़ा। 3 मरतबा हुसैन ने कोशिश की, आखिर में कहा जुलजना ये मेरी आखिरी सवारी है,
مجھے پتا ہے تو بہت پیاسا اور تھکا بھی ہے۔ عزاداروں سب سے پیاسے یہی تو تھے، ایک آقا حسین، ایک ذوالجناح حسین۔ کہتے ہیں اے میرے اسب باوفا، یہ آخری زحمت ہے، اب تجھ کو مجھے لے تو جانا ہے مگر واپس حسین نہیں آئے گا۔ ذوالجناح کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، پیروں کی طرف اشارہ کیا۔ حسین نے دیکھا، ارے سکینہ پیروں سے لپٹی فریاد کر رہی ہے، کہہ رہی ہے نیند آئے گی جب ہاتھ کی بو پاؤں گی بابا، ارے میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ مولا گھوڑے سے نیچے اترے، بیٹی کو سینے سے لگایا، فرمایا نکلتی نہیں سیدانیہ باہر اور سینے پہ سلائے گی تمہیں رات کو مادر۔ اس نے کہا سوئیں گے کہاں؟ پھر علی اصغر، ارے شاہ نے کہا بس ضد نہ کرو، صدقے میں تم پر، ارے رات آئے گی اور دشت میں ہم سوئیں گے بی بی، اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے بی بی۔ کہنے لگی بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار، میں آپ سے بولوں گی نا آپ یا شاہ ابرار، اچھا نہ اگر کیجئے جلد آنے کا اقرار، مر جائے گی شب کو تڑپ کر یہ دل افگار۔ ارے کیسی ہیں یہ باتیں، میرا دل روتا ہے بابا، ارے گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا۔ عزادارو زینب آگے بڑھی، سکینہ کو گود میں لیا، کہا بیٹی میرے ساتھ خیمے میں آؤ۔ ایک مرتبہ زینب نے سنا کہ حسین آواز دے رہے ہیں، عباس علی اکبر آؤ ہماری آخری سواری ہے۔ زینب نے کہا بھیا عباس و علی اکبر کو یاد نہ کریں، کہا زینب یاد کرو ابھی جب ہم مدینے سے چلے تھے علی اکبر نے رکاب تھامی تھی، عباس نے بازو پکڑ کے سوار کیا تھا اور ہم مرنے جا رہے تو نہ عباس آئے نہ علی اکبر نہ قاسم۔ زینب نے کہا بھیا ابھی مجھے سمجھا رہے تھے، اب آپ کا خود یہ عالم ہے۔ کہا بہن وہ کیا کرے، تھرتھراتے ہوئے ہاتھ، ٹوٹی ہوئی کمر۔ زینب نے کہا بھیا میں آؤ تمہیں سوار کر دوں۔ حسین نے زینب کے شانے پر ہاتھ رکھا، سوار ہوئے، کہا زینب خدا حافظ، اب زہرا کا لال جا رہا ہے۔ میدان میں آئے، میمنے کو میسرے پہ پلٹا، میسرے کو میمنے پہ پلٹا، ایک مرتبہ آواز دی بیٹا علی اکبر، اے بھیا پاس 3 دن کے بھوکے پیاسے کی جنگ تو دیکھو، بس حکم الہی آیا، تلوار کو نیام میں رکھا، تلوار کو نیام میں رکھنا تھا۔ ارے چلتے تھے 4 طمس سے بھالے حسین پر اور ٹوٹے ہوئے تھے بچیوں والے حسین پر، ارے یہ دو نبی کی گود کے پالے حسین پر، اور قاتل تھے خنجروں کو نکالے حسین پر، ارے گرتے تھے اور سنبھالنے والا کوئی نہ تھا، اور تیرے ستم نکالنے والا کوئی نہ تھا۔ ارے گر کر کبھی اٹھے، کبھی رکھا زمین پہ سر، کروٹ کر تڑپ کے لے، کبھی لی ادھر کبھی ادھر، اگلا لہو دہن سے تو تھاما کبھی جگر، اور حسرت سے کی قیام کے جانب کبھی نظر، اور گر کر اٹھے تو زخموں سے پرچھی کے پھل گرے، ارے کچھ اور تیر گڑ گئے جب منہ کے پھل گرے، اور جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، ارے امت نے مجھ کو لوٹ لیا، وہ محمدہ اب کون ہے جو حق رفاقت کرے ادا، ارے یہ گہرے گہرے سب یہ عالم کا مقتدا، ارے 1900 ہے سب مجھنے تاک چاک تنے چاک چاک پر، ارے زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر۔ حسین گھوڑے سے زمین پہ آئے، بس زینب خیمے سے باہر آئی، میرا بھائی کہاں ہے؟ ادھر حسین نے خاک کربلا کو جمع کیا، سدے میں سر رکھا، شمر نے پشت مبارک پر گھٹنا رکھا، زلفوں کو پکڑا خنجر چلانا شروع کیا۔ فاطمہ کی آواز آئے، اے شمر میرا بچہ 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، بس ماں کی آغوش میں بیٹے کا سر جدا ہو گیا، زیان لیا چلنے لگی، ارے فرات کا پانی نیزو چلنے لگا، عاطف غیبی کی ندائی، الا قتل الحسین بے کربلا، میں زمانہ سیدھے بیٹھا ہوں، حسین بے کربلا۔ بس ذوالجلال نے دیکھا حسین شہید ہو گئے، اب تک جتنے شہید ہوتے تھے ان کی سنانی پر حسین آتے تھے، اب حسین کی سنانی کون سنائے؟ ذوالجلال نے حسین کے خون میں اپنی پیشانی رنگی، حسین کے خیمے کے قریب آیا، چیخ کر رویا، سکینہ دوڑی، ذوالجلال کے پیروں سے لپٹ گئی میرے بابا۔